आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। इस्लामी शरीयत के बारे में वज़ीर दाखिला का बयान गुमराह कुन। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का बयान। हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह के बयान पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए कहा कि यकसा सिविल कोड के सिलसिले में इनका बयान गुमराह कुन है। ये बात तो तय है कि क्रिमिनल क़वानीन तमाम शहरियों के लिए यकसा हैं। ये मुख्तलिफ़ तबक़ात के मज़हब और समाज रिवाज के मुताबिक नहीं होते हैं। वज़ीर दाखिला का यह कहना है कि शरीयत और हदीस के मुताबिक अमल करना है तो चोरी करने वालों के हाथ काट देना चाहिए, इस्मत दरी करने वालों को सड़कों पर संसार कर देना चाहिए, किसी मुसलमान को सेविंग अकाउंट नहीं खोलना चाहिए और लोन नहीं लेना चाहिए। बिल्कुल बेईमानी है। इनको ये तो मालूम करना चाहिए था कि ये क़वानीन कहाँ जारी होते हैं। जुर्म व सज़ा का क़ानून ऐसे मुल्क में नाफिज होता है जहाँ मुकम्मल इस्लामी शरीयत नाफिज हो, और ये बात भी काबिल तवज्जो है कि ये तमाम बातें सिर्फ़ इस्लामी शरीयत का क़ानून नहीं है बल्कि तमाम मज़हब का मुश्तरका क़ानून है। ख़ुद मनुस्मृति में चोरी की सज़ा और नक़बज़नी की सज़ा हाथ काट देना बताई गई है। ज़िना करने वाली औरत की सज़ा ये है कि इसको भूखे कुत्तों के आगे डाल दिया जाए ताकि उसे काट खाएं, और ज़िना करने वाले मर्द को लोहे का पलंग आग से तपाकर इस पर डाल दिया जाए ताकि वो जलकर मर जाए। दुनिया में जितने भी मज़ाहिब गुज़रे हैं बशमूल हिंदू मत और इस्लाम के, इनके यहाँ अखलाक़ी इक़दार को बड़ी अहमियत दी गई है और इनको क़ायम करने के लिए दो काम किए गए हैं। एक तो ऐसा माहौल बनाया जाए कि लोगों के लिए जुर्म से बचना आसान हो जाए। दूसरा, सज़ाएं इतनी सख्त मुकर्रर की जाएं कि लोगों में खौफ पैदा हो जाए। इसलिए ऐसी मिसालें देकर शरीयत इस्लामी को बदनाम करना इससे इनके जहन का पता चलता है। इस्लाम में यकीनन बाज़ जराइम पर सख्त सज़ाएँ रखी गई हैं, लेकिन इसके लिए जुर्म से बचने में माहौल की तश्कील भी की गई है। इस्लाम में शराब की भी सख्त सज़ा है, लेकिन जहाँ पूरी इस्लामी शरीयत नाफिज होगी वहाँ ना शराब के कारखाने होंगे और ना शराब खाने होंगे। इस्लाम में ज़िना पर सख्त सज़ा रखी गई है, लेकिन इसके साथ पर्दे का पूरा निज़ाम रखा गया है। जहाँ पूरी इस्लामी शरीयत नाफिज होगी वहाँ मर्दों और औरतों का अलहदा क्लासरूम्स होंगे। हर शोबे ज़िंदगी में औरतों के लिए खुसूसी इंतज़ाम होगा। ज़ाहिर है कि वहाँ बदकारी के वाक़यात खुद ब खुद कम हो जाएंगे। इसी तरह इस्लामी हुकूमत हर शहरी की बुनियादी ज़रूरत मुहैया करने की पाबंद होगी ताकि चोरी और डाकाज़नी के वाक़यात पेश ना आए। अगर कोई शख्स भूखा और फाक़त से मजबूर होकर चोरी करे तो इस पर चोरी की सज़ा नाफिज नहीं होगी। इसलिए सऊदी अरब और जिन इलाक़ों में कभी जुर्म व सज़ा के तौर पर शरई सज़ा नाफिज की गई वहाँ जराइम की शरह सिफर पर आ गई। इसके बरखिलाफ़ जहाँ जुर्म को रोकने के लिए माहौल साजी का काम नहीं हुआ और सिर्फ सज़ाएँ सख्त मुकर्रर की गई, वहाँ जराइम में इजाफ़ा ही होता जा रहा है, जिसकी एक मिसाल हमारा वतन अजीज़ है। इन्होंने कहा कि ये अफसोस की बात है कि सेकुलर मुल्क का वज़ीर दाखिला अपने ही मुल्क की दूसरी सबसे बड़ी इकाई के बारे में नफ़रत और तासुब पर मबनी ऐसे ख़यालात का इजहार करे। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इसकी सख्त मजम्मत करता है और तमाम बरादरान वतन से अपील करता है कि वो ऐसी बातों से गलत फहमी का शिकार ना हो। ये सिर्फ़ और सिर्फ सियासी मकासद के लिए एक कम्युनिटी को निशाना बनाने की कोशिश है। सदर जमहूरिया के ख़िलाफ़ हुकूमत केरला सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा। एक गैर मामूली इक़दाम में हुकूमत केरला ने रियासती असम्बली की जानिब से मंजूरा 4 बिलों को मंजूरी न देने पर सुप्रीम कोर्ट में सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दाखिल की है। इसने कहा है कि सदर जमहूरिया कोई वजह बताए बग़ैर 4 बिलों यूनिवर्सिटीज़ लॉ तरमीमी नंबर 2 बिल 2021, केरला कोऑपरेटिव सोसाइटी तरमीमी बिल 2022, यूनिवर्सिटी लॉ तरमीमी बिल 2022 और यूनिवर्सिटी लॉस तरमीमी नंबर 3 बिल 2022 को मंजूरी नहीं दे रही है। इस इक़दाम को गैर दस्तूरी करार दिया जाए। CPIM ज़ेर क़यादत बायां
جمہوری محاذ حکومت نے اس کیس میں مرکزی حکومت، سیکریٹری صدر جمہوریہ ہند، گورنر کیرالہ عارف محمد خان اور ان کے ایڈیشنل سیکریٹری کو فریق بنایا ہے۔ دیگر کئی راحتوں کے علاوہ ریاستی حکومت نے گورنر خان کی جانب سے 7 بلوں کو، جن میں 4 بل بھی شامل ہیں، صدر جمہوریہ کے غور و خوض کے لیے محفوظ کر دینے کو غیر قانونی قرار دینے کی ہدایت جاری کرنے کی گزارش کی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ گورنر کی جانب سے بلوں کو طویل عرصے اور غیر معینہ مدت کے لیے زیر التوا رکھنا اور پھر دستور سے متعلق کوئی وجہ بتائے بغیر صدر جمہوریہ کے غور و خوض کے لیے بلوں کو محفوظ کر دینے کا رویہ بظاہر من مانی اور دستور کی دفعہ 14 کے مغیر ہے۔ درخواست میں مزید کہا گیا کہ حکومت ہند کی جانب سے 4 بلوں کی منظوری کو روکے رکھنے صدر جمہوریہ کو دیے گئے مشورے میں بھی واضح طور پر من مانی اور دستور کی دفعہ 14 کے مغیر ہے۔ اس کے علاوہ دستور کی دفعہ 21 کے تحت یہ اقدامات ریاست کیرالہ کے عوام کے حقوق کی خلاف ورزی ہیں، کیونکہ انہیں ریاستی اسمبلی کی جانب سے واضح کردہ فلاحی قانون سازی کے فوائد سے محروم کیا جا رہا ہے۔ الشفا ہاسپٹل پر حملہ، 5 مریض علاج کے بغیر دم توڑ گئے، پانی و خوراک کی شدید قلت۔ الشفا ہاسپٹل غزہ میں اسرائیلی فوج کے مسلسل 6 روز سے جاری آپریشن کے دوران علاج کی سہولت تقریباً معطل ہو چکی ہے، جس کے نتیجے میں 5 زخمی مریضوں کا ہفتے کے روز انتقال ہو گیا۔ یہ بات وزارت صحت غزہ نے ایک بیان میں بتائی۔ الشفا ہاسپٹل غزہ پر اسرائیلی فوج کا یہ دوسرا بڑا حملہ ہے جو پچھلے تقریباً 6 دنوں سے جاری ہے۔ اس سے پہلے ماہ نومبر 2023 میں اسرائیلی فوج نے الشفا ہاسپٹل پر حملہ کیا تھا۔ ہاسپٹل کے اندر اور باہر ہر جگہ فوج کی کارروائی جاری ہے۔ اسرائیلی فوج نے ٹینکوں کی مدد سے ہاسپٹل سمیت پورے علاقے کو محاصرے میں لے رکھا ہے۔ فوجی حملے کی وجہ سے الشفا ہاسپٹل میں علاج کی سہولت معطل ہو کر رہ گئی ہے۔ پانی و خوراک تک کی شدید قلت ہے، جبکہ وقفے سے اسرائیلی فوج کی فائرنگ کی آوازیں آ رہی ہیں۔ اسرائیلی فوج نے ہفتے ہی کے روز اعلان کیا ہے کہ اس حملے کے دوران 170 بندوق برداروں کو ہلاک کر چکی ہے۔ دل دہلا دینے والا واقعہ، ریونیو حکام کی اراضی ریکارڈ سے چھیڑ چھاڑ، ایک خاندان کے 3 افراد کی خودکشی۔ آندھرا پردیش کے ضلع YSR کڑپا میں ایک خاندان کے 3 اراکین نے خودکشی کر لی، کیونکہ بتایا گیا ہے کہ مقامی ریونیو حکام نے ان کی اراضی ریکارڈ سے چھیڑ چھاڑ کی تھی۔ حکام کے اس اقدام سے دل برداشتہ ایک خاندان کے 3 افراد نے خودکشی کر لی۔ 47 سالہ ایک بینکر سبا راؤ، ان کی بیوی اور بیٹی نے اس لیے انتہائی قدم اٹھایا کہ اراضی ریکارڈ میں حق ملکیت تبدیل کرنے کے سبب وہ اراضی فروخت کرنے سے قاصر تھے۔ دل دہلا دینے والے واقعہ ہفتے کے روز ونٹی مٹلا منڈل کے موضوع کتا مادھورم میں پیش آیا۔ 31 سالہ پدماوتی اور 17 سالہ ان کی بیٹی ونے اپنے گھر میں لٹکتے ہوئے پائی گئیں، جبکہ سبا راؤ نے اس موضوع میں ایک چلتی ٹرین کے سامنے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ پولیس کو ایک خودکشی تحریر دستیاب ہوئی۔ یہ خاندان اپنی 3 ایکڑ اراضی فروخت کرنے سے قاصر رہنے کی وجہ سے مایوس تھا، کیونکہ سرکاری ریکارڈز میں اس اراضی کے اونرشپ تبدیل کر دیے گئے تھے۔ سبا راؤ نے تحریر کیا کہ ریونیو حکام نے ان کے ساتھ دھوکہ دہی کی ہے، کیونکہ مقامی عہدیداروں نے اراضی کے مالک کا نام تبدیل کیا تھا، اس لیے ان کے پاس خودکشی کے سوائے کوئی راستہ نہیں بچتا۔ پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر آئی ڈی کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما رائچو بازار کے بازو کی گلی میں
9030127804. New Rose Enterprises. آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی. ملتے ہیں اگلی نیوز میں.